नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बेटा व इस्लाम। अच्छा, अभी मैं बेटा जिस जिसका नाम दूंगा ना वो बताएगा। इंशाल्लाह हम आज नमाज में जो कुछ पढ़ा था आधी वोकैबलरी हमने कर ली थी और अब बाकी वोकैबलरी हम करेंगे, ठीक है कि नहीं जी। सबसे पहले ईमान। ईमान बेटा अपना माइक अनम्यूट करें। सर कर लिया। जी बेटा बोलें जी। तर्जुमा। अकबरू अकबरू का मतलब क्या है? बड़ा, अच्छा, सबसे बड़ा। आगे। आला आला। अल्लाह क्या है? अल्लाहू अकबरू, अकबरू ठीक है ना। आला। नमाज में आला कहाँ इस्तेमाल होता है? आला इब्राहिम वो अला आली इब्राहिम, ये आला कहाँ आता है? सजदे में क्या पढ़ते हैं? सुबहान रब्बी आला। माशाल्लाह। आगे क्या है? शैतानी शैतान कौन है? जो हमें बुरे काम कहते हैं करने को। जी। आगे क्या है? आलमीन आलमीन। इसमें या नून क्या बता रहा है? ये क्या लफ्ज है? जमा जमा। आलमीन को इंग्लिश में हम क्या कहेंगे? यस सर। आलमीन को इंग्लिश में क्या कहेंगे? यूनिवर्स, ठीक है ना। यूनिवर्स। क्या यस कहेंगे? सर, यूनिवर्स। आगे क्या है? अल्लाह। अल्लाह क्या है? रब्बुल आलमीन। आलमीन आगे क्या है? दीन नहीं, आलमीन के बाद क्या है? मालिकी मालिकी माशाल्लाह। अल्लाह मालिक किस चीज का है? पूरी दुनिया का। मालिकी यौमिद्दीन यौमिद्दीन, रोजे जजा का मालिक है, ठीक है कि नहीं। यस सर। आगे क्या है बेटा लफ्ज? दीन दीन। इस्लाम वाहिद दीन है, ठीक है कि नहीं। क्योंकि इस्लाम में यस हर चीज के कानून है, ठीक है ना। शादी के भी कानून है, बड़े के लिए भी है, छोटे के लिए भी है, ठीक है कि नहीं। अगला यस क्या सर। है? मखजूबी मखजूब का मतलब क्या होता है? गुमराह मखजूब जिस पर, जिस पर गजब जिस पर गजब हो। जजाकल्ला बेटा, जजाकल्ला जी। इसके बाद नेक्स्ट है हाशिर। अपना अनम्यूट करें आप माइक। जी सर। जी बेटा। जी हाशिर। हाशिर अनम्यूट करें माइक। हाशिर माइक। सर आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बेटा बोले अभी। आगे लफ्ज क्या सर है? सर अजीम का। हाँ, अजीम कहाँ पढ़ते हैं हम? नमाज में कहाँ अजीम पढ़ते हैं? रुकू में। जी सर। क्या पढ़ते हैं हम रुकू में? क्या पढ़ते हैं? सुभान रब्बिल अजीम। माशाल्लाह। अजीम का मतलब क्या होता है? सर अजमत। अजमत। उससे नेक्स्ट क्या है? सर नबीयू। नबी यू। किसी नबी का नाम आता है आपको? जी सर। इसका? सर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। माशाल्लाह। नेक्स्ट। सर रहमतु। रहमत। किसी बंदे के ऊपर रहमत हो तो उसकी क्या स्टेट होती है ज़हनी? सर उसको उसको खुश भी होते हैं मगर शर्मिंदा भी होता है। क्यों? सर शर्मिंदा इसलिए होता है क्योंकि अब उसने गलत काम किया होता है और उसको उस पर फिर भी रहम किया जाता है। माशाल्लाह, माशाल्लाह। तो सेटिस्फाई होता है। जिस पे अल्लाह की रहमत हो वो क्या होता है? सेटिस्फाई होता है। सेटिस्फाई होता है। नेक्स्ट क्या है बेटा? सर सॉलिहीन। सालेहीन। ये यानून हमें क्या बता रहा है? सर जमा। जमा। सालेहीन क्या लोग होते हैं?
سر ہم صالح لوگ ہوتے ہیں. صالح لوگ. صالح کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سر بہت اچھے مسلمان. ماشاء اللہ. اور نماز میں کیا آتا ہے یہ؟ اہدنا الصراط نہیں عباد اللہ. الصالحین. کیا مطلب ہے عباد اللہ الصالحین؟ عبادت ان عباد اللہ اللہ عباد اللہ اللہ کے بندے. کون سے والے بندے؟ صالحین بندے. ماشاء اللہ کے صالحین بندے. جزاک اللہ جزاک اللہ. خدیجہ بیٹا اپنا مائک انمیوٹ کر لیں آپ. جی خدیجہ. رسول رسول. کس رسول. کسی رسول کا نام آتا ہے آپ کو؟ حضرت یوسف. ماشاء اللہ. آگے. دعا ہم دعا کب مانگتے ہیں؟ جب ہمیں کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے اللہ سے. ماشاء اللہ. آگے. مومن اور مسلمان میں کیا فرق ہوتا ہے؟ مومن کو زیادہ نالج ہوتی ہے. ماشاء اللہ. کیا ہر مسلمان مومن ہو سکتا ہے؟ ہاں جی. ہر مومن مسلمان ہوگا؟ نہیں. ہر مومن تو مسلمان ہوگا نا، لیکن ہر مسلمان مومن ہو بھی سکتا ہے نہیں بھی. جو مومن کیا ہے، اس مسلمان کون ہے؟ جیسے اسکول کا اسٹوڈنٹ ہوتا ہے تو وہ تو اسکول کا اسٹوڈنٹ ہوگا، لیکن جو اچھا اسٹوڈنٹ ہوگا اس کو ہم کیا کہیں گے؟ اچھا اسٹوڈنٹ جو جس کی سب ٹیچر عزت کرتے ہوں. اس طرح کوئی مسلمان اگر اچھے کام کرتے تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ جزاک اللہ. اگلا کیا ہے؟ حساب. حساب. جزاک اللہ بیٹا. ماشاء اللہ. بیٹا یہ وہ الفاظ ہیں، آپ دیکھیں اردو اور عربک میں بالکل ایک جیسے لکھے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ جی حسین آپ کا نمبر ہے بیٹا، انمیوٹ کریں. سر جی بتائیں. آپ کیا کر دیے کہ مائک امیوٹ بھی نہیں کر سکتے جب تک آکے نہیں کرے، یا شیئر بھی نہیں کر سکتے، صرف ہوسٹ کر سکتے نا. ہاں وہ اس لیے کہ شور مچتا ہے نا. چلے ابھی بتائیں اس کا مطلب. یوم. ہاں یوم کوئی ہفتے. یوم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سر زیادہ بہت. یوم یوم الجمعے کے دن کو کیا کہتے ہیں حسین؟ جی ختیجہ آپ بتاؤ. دن. جیسے کہ جی جیسے کہ یوم جمعہ، مطلب یوم جمعے کا. الجمعہ. ماشاء اللہ. اگلا کیا لفظ ہے؟ سلام. گھر میں داخل ہوں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم. السلام علیکم. اس کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ السلام علیکم رحمت اللہ. نہیں، ال کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کون بتائے گا؟ چلے ابھی میں سب کو انمیوٹ کر سکتے ہیں. جی کون بتائے گا ال کا مطلب؟ سر ال کا مطلب خاص. ال کا مطلب خاص. اور ایک ایک کر کے ایک ابھی میں نے انمیوٹ کی ہے، لیکن شور نہیں بچانا بیٹا. ال کا مطلب کیا ہے؟ خاص. اور سلام کا مطلب؟ سر کیا بولے؟ سلام کا مطلب سلامتی. اللہ عین کے ساتھ. اللہ پر کم تم سب پر. السلام علیکم کا مطلب کیا ہوا؟ سر جی کبھی میں کیا کہتے ہیں، میں اس لیے جواب نہیں بتایا تھا. میں غلطی سے جب میں
میں اپنے آپ کو انمیوٹ کوشش کرتے آنسر کرنے کے لیے، تو میں غلطی سے کیا کہتے انمیوٹ کر دیتا رہا، تو جیسے میں انمیوٹ کرتا تھا اسی ٹائم اگین میں اپنے آپ کو میوٹ کر دے رہا، اس کوئی لیے بات میں جواب نہیں بتا کوئی پاتا۔ بات نہیں. اچھا السلام علیکم کا مطلب بتائیں حسین. سر میں السلام سر میں حاشر بتاؤں؟ عاشر ابھی میں انمیوٹ کر دوں گا آپ کو بیٹا، جس سے پوچھ رہا ہوں. جی حسین. سر کس کو؟ السلام علیکم. سر سلامتی ہو تم پر، تم سب پر. تم سب پر. جزاک اللہ. جی آیان بیٹا، رحمان کا مطلب کیا ہے؟ آیان چلیں حاشر آپ بتائیں. سر کس کا؟ رحمان. سر بہت رحم کرنے والا. ماشاءاللہ. اور رحیم؟ سر رحیم کا بھی رحم بھی ہوتا ہے، رحم بھی ہوتا ہے ماشاءاللہ. جی ایمان، سبحان کا مطلب؟ سبحان. ماشاءاللہ. خدیجہ، ابراہیم یہ کن کا نام ہے؟ حضرت ابراہیم. ماشاءاللہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام. ٹھیک ہے، انہوں نے کیا کام کیا تھا؟ سر انہوں اپنے نے بیٹے کے ساتھ موز بنایا، اللہ کا گھر بنایا تھا. حسین آپ نے جواب ٹھیک دیا بیٹا، لیکن دیکھو آپ نے بیچ میں بولا نا، میں نے خدیجہ سے پوچھا تھا. سوری سر. چلو جزاک اللہ، کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے جی خدیجہ. ان نے اپنے بیٹے کے ساتھ مسجد بھی بنائی تھی، اور نے اسلام بھی پھیلایا تھا. مسجد کا نام کیا تھا جو بنائی تھی انہوں نے؟ کھانا کعبہ. پھر ماشاءاللہ. اور بیٹے کا کیا نام تھا؟ حضرت اسماعیل. ماشاءاللہ. جی بیٹا ایان، حضرت اسماعیل. جی ایان، رب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سر رب. جی اللہ کیا ہے؟ ایان اللہ کیا ہے ہمارے؟ سر رب ہے. اللہ رب ہے. جی خدیجہ، رب کا مطلب کیا ہوتا ہے بیٹا؟ رب اس کا مالک. جی ایمان آپ بتاؤ بیٹا. سر سے رب العالمین کہتے ہیں. رب کا مطلب کیا ہے ایمان؟ حسین رب جان میں جس سے العالمین. پوچھوں. جی رب کا مطلب کیا ہے؟ رب العالمین. رب العالمین، پالنے والا. ٹھیک ہے نا. یس. اور دنیا کے رب کا نام کیا ہے؟ اللہ. اللہ سبحانہ اللہ. وتعالیٰ. جزاک اللہ بیٹا. یہ بچے تو میرے بہت سمجھدار ہوتے جا رہے ہیں. جی اس کا مطلب کون بتائے گا؟ اسمی. اسمی. جی سر میں حاشر بتاؤں؟ حسین کو بولنے دے. حسین. سر اسمی کا مطلب ہوتا ہے سر میں حاشر بتا دوں؟ جی حاشر آپ بتا دیں. سر نام. نام. سر نام. ماشاءاللہ یار، نام. حاشر الہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سر الہ پوری الہ کا کائنات مطلب معبود، جس کی عبادت کی جائے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ آیات صراط کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سر راستہ. ماشاءاللہ. مستقیم کا مطلب کیا ہوتا ہے آیان؟ سر سیدھا. ماشاءاللہ. جزاک اللہ بیٹا. جی خدیجہ، بی کا مطلب؟ ساتھ. ساتھ. ماشاءاللہ. بی عربک میں کہاں پڑھا نماز میں آپ نے؟ اعوذ باللہ. حسین بری بات، پھر آپ بیچ میں بولے. حسین بری بات، جس سے پوچھا جا رہا ہے. جی خدیجہ. اعوذ باللہ. باللہ. باللہ کا مطلب کیا ہوا؟ ساتھ اللہ. ماشاءاللہ. متی بیٹا، لا کا مطلب کیا ہے؟ متی لا کا مطلب نہیں ہوتا. نہیں. اور واؤ کا مطلب کیا ہے متی؟ اور اور متی. ابھی میں متی سے پوچھ رہا ہوں، متی ال کا مطلب کیا ہے؟ خاص. خاص. یا نون اور الف تو تا کس کی نشانی ہے؟
जी ईमान, सर मैं हाशिर बताऊं? जमा की निशानी है, यानुन अलिफ्ता जमा की निशानी है। जी हाशिर, जद का मतलब और मजीद का मतलब क्या होता है? सर जद का मतलब होता है अब जद अमजद, जिस तरह के। माशाल्लाह, जद अमजद यानी बुजुर्गी, ठीक है जी। ईमान अब्द का मतलब और इबाद का मतलब क्या होता है? अब्दु बंदा, माशाल्लाह, और इबाद उसकी क्या होगी? बंदे, जमा, बंदे। जजाकल्लाह जी। आयान तय्यबन और तय्यबातू क्या मायनी है? आयान सरपाक, माशाल्लाह पाक, और तय्यबात उसकी जमा है। सलावात और सलात मती, सलावात तो नमाज पढ़ना। माशाल्लाह नमाजें। जजाकल्लाह। खतीजा, हमदी, हमदू, हमदन, इनका मायने क्या होते हैं? हमद हमद अल्लाह हमद के मायने क्या होते हैं? जी ईमान, ईमान यस सर। हमद के मायने क्या है? अल्लाह की तरफ नहीं हमद सर, अल्लाह की तारीफ। तारीफ। हमदी, हमदू, हमदन क्या मतलब है खतीजा? अल्लाह की तारीफ। तारीफ। और मोहम्मदिन, मोहम्मदन का मतलब क्या होता है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है कि नहीं जी। इसका बताएं मती, ताला। सर जी आयान, ईमान बताए। चलो आयान बताए, आयान बताए। आला, आला, जज़ाकल्लाह। उजू, ईमान बताए। जी ईमान, नाम मांगना, तवीज मांगना। माशाल्लाह। ये लफ्ज क्या था एक्चुअली पूरा? आऊज़ु, आऊजू क्या मायनी? मैं अपना नाम मांगता हूँ, तवीज मांगता हूँ। माशाल्लाह। रजीम, हाशिर। सर मैं हाशिर बताऊं? जी रजीम, हाशिर। सर रजम, रजम। रजम यानी के धुतकारा हुआ, जिसको पत्थर मारे जाए, ठीक है कि नहीं, जो जिसके साथ कोई दोस्ती ना करना चाहे, ठीक है कि नहीं। सर मैं अगली का बताऊं? रजीम, मुझे पता है नमाज में रजीम किसको कहते हैं हाशिर? शैतान को। शैतान को, ठीक है कि नहीं जी। हाशिर, स्ताइनु सर इस्तिआनत, मतलब? मदद, और मदद। नमाज में क्या आता है पूरा लफ्ज? अस्ताइनु, नस्ताइनु। नस्ताइनु क्या मतलब? सर मदद, कौन मदद मदद करना। मांग रहे? हम लोग हम अल्लाह ताला लोग। जज़ाकल्लाह। हाशिर, एहदी क्या मतलब? किसी का हिदायत, हिदायत पूरा लफ्ज क्या था? सर एहदिना सिरातल मुस्तकीम। एहदिना का मतलब क्या हुआ? सर हिदायत दे हमें। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अनअम, हुसैन बताएंगे अनअम का मतलब क्या है? हुसैन। सर इनाम की इनाम। और ये पूरा लफ्ज क्या था? सर इनाम किया तूने। अरबिक में क्या था? अनअमता, अनअमता, माशाल्लाह। ये अपना मती ज़ौलीना, ज़ौली का मतलब क्या है? गुमराह। गुमराह। सामिया, सामिया को कौन बताएगा? ईमान बताए सर। जी ईमान, सुन लिया, सुना। सुन लिया। ये किसने बताया? आयान ने। सामिया सुन लिया। अब जो बच्चा बीच में बोलेगा ना, उससे फिर उसको अनम्यूट कर दिया जाएगा, ठीक है ओके सर। जी। ओके सर। कसीरन, ईमान, कसीरन। ओके कसीर, कसीरन, कसीरन कौन बताएगा?
सर ज्यादा माशाल्लाह अयान जज़ाकल्लाह। कसीरन ज्यादा ज्यादा जज़ाकल्लाह। मुकीमा कौन बताएगा? सर कायम करना कायम करना अयान जज़ाकल्लाह। मुकीमा नमाज में कहाँ आता है अयान मुकीमा? मुकीम सलात माशाल्लाह। और अयान इसका मतलब क्या होता है? मुकीम सलाती सर नमाज कायम करना माशाल्लाह बहुत प्यारा बेटा है माशाल्लाह। अल्लाह आपके इल्म में इजाफा करे और अमल में भी। ठीक है ना जी। कबल कौन बताएगा कहाँ आता है कबल नमाज में? सर कबल का मैं मतलब बताऊं? जी कबूल। कबूल फरमा। तो कहाँ आता है नमाज में कबल हाशिर? सर हम वहां पर आता था। आखिर में आता है। वतकब्बल माशाल्लाह जी। हुसैन हुसैन बताए क्या है? और हमारी दुआ कबूल कर। नहीं हुसैन क्या है ये लफ्ज? तकब्बल। हुसैन इसका मतलब क्या है तकब्बल का? सर तू कबूल कर माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। हाशिर कबूल बोला फिर गलत है और फिर सही था। ठीक है। मैं सबसे कबूल बोला था। ठीक जी है। सर। हाशिर अगला लफ्ज क्या है? सर गफर। अगफर क्या मतलब है? सर गफर जिस तरह मतलब से- कौन बताएगा काफिर- मतलब? सर काफिर को नहीं मदद अगफिर कौन बताएगा? सर मदद नहीं। सर मफरत कर माशाल्लाह अयान क्या मतलब है अगफिर का अयान? मफरत कर मगफिरत फरमा यानी माफ फरमा। मगफिरत फरमा यानी माफ फरमा। अगला लफ्ज क्या है खतीजा? वालिदा। वालिदा। और नमाज में क्या आता है रब्बी जालनी में? सर वालिदैया वालिदैया। अयान क्या आता है ये? बली वाली दैया और इसका मायने क्या है? नहीं अब बल्कि सही है। सर वालिदैन वालिदैन। माशाल्लाह वालिदैया मैं अगले का बताऊं? वालिदैन। जी हुसैन आप बताएं। सर मैं हाशिर अगले का बताऊं? जी हाशिर आप बताएं। सर कौम। कौम का मतलब क्या है यहाँ पे? सर कौम जिस तरह की हम ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम थी एक। ठीक है जज़ाकल्लाह। लेकिन यहाँ थोड़ा सा फर्क आ जाएगा। थोड़ा सा क्या आता है नमाज में? नहीं नमाज में क्या वर्ड आता है पूरा? यौम। माशाल्लाह। हाशिर आपने क्या बताया था? यौम यकूमुल हिसाब। तो यकूम का मतलब क्या हुआ? हम कायम। वो कायम करे वो कायम माशाल्लाह। हुसैन क्या बताया? वो कायम करेगा। क्या कायम करेगा अल्लाह? हिसाब की दिन को कायम करने वाला। हिसाब की को दिन कायम करेगा अल्लाह। वो कायम करेगा। जज़ाकल्लाह जी। शहद कौन बताएगा? क्या शहादत। वेरी गुड। हुसैन ये बताओ शहादत क्या पूरा लफ्ज क्या है? और मैं शहादत मांगता हूँ अशहदु। माशाल्लाह अशहदु। ईमान अगला लफ्ज क्या है? तबारका तबारका क्या मायनी? मुबारक मुबारक बरकत। देखे ना तबारका मुबारकन बारिक और बारक सबका मायनी है मुबारक। ठीक है ना कबूल करना अच्छी चीज। जी अब आगी प्योर अरेबिक। अभी मैं जिससे पूछूंगा वो बताएगा। जी हाशिर पहला लफ्ज क्या है? सर का इसका मतलब है तो नमाज में कहाँ आता है का? सर रब्बु का। हाँ क्या मायनी? सर रब तुम्हारा।
माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। जी आयान, अगला लफ्ज क्या है? सरकुम। मतलब आयान? सर तुम्हारा। नहीं। जी हुसैन आप बताएं। सर तुम सब तुम सब नमाज में क्या आता है? सर हुसैन? रब्बुकुम। रब्बुकुम क्या मतलब? सर रब तुम सबका। तुम सबका, जज़ाकल्लाह। अगला लफ्ज कौन बताएगा? मती, ये क्या है? ये नहीं, अगला लफ्ज मती। सर मैं हाशिर बताऊं? नहीं, एक मिनट, मुझे पूछने सबसे। जी मती, एक मिनट बेटा। मती। नून का आम है, नून वाला नहीं, आम है। ये या का हाशिर आप बताएं। सर या का मैं, और क्या लफ्ज बनेगा? सर नमाज में इसको रब्बी बोलते हैं। क्या मतलब? मेरा रब। माशाल्लाह, मेरा रब। और दूसरा क्या होगा? हमारा रब को क्या कहेंगे? रब्बना। रब्बाना, जज़ाकल्लाह। ये वो लफ्ज है जो हरूफ है जो आखिर में आते हैं, ठीक है ना? अब वो हरूफ पढ़ेंगे जो लफ्ज के शुरू में आते हैं। मसलन ये आखिर में ये भी आता है, ही और हु। इसका मतलब कौन बताएगा? सर ही का यार बताए। हाँ जी आयान बेटा, आप बता दो। जी आयान। सर नहीं, जी आयान। सर मैं हु का बताऊं? आशिर मैं आयान से पूछ रहा हूँ बेटा। जी आयान। सर उस, माशाल्लाह। और क्या पढ़ा था हमने इसका? इन सब का। जी हाशिर, आपको मिसाल देंगे। सर रब्बहू क्या मतलब? रब उसका। रब उसका, माशाल्लाह। और हम का क्या होगा आयान? रब उन सबका। रब्बहुम, रब हम सबका, जज़ाकल्लाह। अब अगले लफ्ज आ रहे हैं जो शुरू में आते हैं। जी खतीजा, हमजा किसके पहले आता है? सर आबुदू। आबुदू क्या मतलब? मैं बात करता हूँ। और एक और भी लफ्ज आता है जिसपे हमजा पहले आता है, बैठ के हम पढ़ते हैं। ईमान बताए सर। जी ईमान। अशहदु। अशहदु, जज़ाकल्लाह। क्या मायने है? मैं शहादत मांगता हूँ। मैं शहादत देता हूँ, जज़ाकल्लाह। अगला लफ्ज क्या है ईमान? ना। ना का मतलब क्या होता है? नहीं बेटा, वो रब्बना है, वो तो ऊपर लेफ्ट कॉर्नर पे। ये ना पहले आता है नमाज में। कौन बताएगा ईमान? सर इनाम। नहीं, ना नून जबर ना। सर मैं बताऊं? जी। सर नाबुदू, माशाल्लाह। क्या मतलब हुआ? हम इबादत करते हैं या करेंगे? ठीक है। अगला लफ्ज क्या आ रहा है? आयान, अगला लफ्ज क्या है? या का मतलब क्या है? माशाल्लाह। तो या के साथ क्या लफ्ज बनता है? याबुदू। याबुदू क्या मतलब हुआ? इबादत करता है। माशाल्लाह, वो इबादत करता है या करेगा। अगला लफ्ज क्या है? ता का मतलब क्या है? तुम इबादत करते हो या करोगे? माशाल्लाह, ताबुदू। जी अन का मतलब क्या कौन बताएगा? यकीनन। नहीं। अन, अशहदु अन ला इलाहा। साथ। अन का मतलब होता है के। अन का मतलब क्या होता है? अन का मतलब क्या होता है? और अन्ना और इन्ना का मतलब क्या होता है? सर अन्ना का मतलब होता है कि, इन्ना का मतलब होता है साथ। सर बेशक।
بے شک. حاشر ان کا مطلب ہوتا ہے کہ اور انا کا مطلب ہوتا ہے انا کا انا اور انا دونوں کا مطلب ہوتا ہے بے شک. بے شک. اچھا ابھی میں جس سے پوچھوں حاشر ان کا مطلب کیا ہے؟ سر ان کا مطلب سے اور نہیں جی ایان بیٹا آپ بتائیں. کہ ایان ان کا مطلب کیا ہے؟ کہ اور انا اور انا مطلب انا کا مطلب کیا ہے ایان؟ سر بے شک. بے شک. حاشر ان کا مطلب کیا ہے؟ سر ان کا مطلب ہے کہ انا اور انا کا مطلب کیا ہے حاشر؟ سر بے شک. بے شک. من کا مطلب کیا ہے؟ ایمان بتائیں. ایمان. ایمان ایک منٹ. ایمان ایک منٹ. ایک منٹ میں ابھی میوٹ کر دوں گا سب کو. من کا مطلب کیا ہے؟ ایمان. مین سے من جس. ماشاءاللہ. من سے اور من جس. جزاک اللہ. سب سے ڈسپلن ایمان ہے. ایمان سے جب پوچھا جائے تو بتاتا ہے، باقی بیچ میں آ جاتے ہیں. ہم مسلمان ہیں نا، ہم نے بات بھی ماننی ہوتی ہے کہ نہیں؟ مومن کون ہوتا ہے؟ جو اللہ کی بات مانتا ہے. اللہ کی بات مانتا ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اچھا جی. میم مشدد. ایمان بتائیں سر. جی ایمان. اے. اے کس کے ساتھ آتا ہے؟ اے. کس کے ساتھ آتا ہے؟ اللہم. ماشاءاللہ. اللہم کیا مطلب؟ اے اللہ. اے اللہ. خدیجہ ایوہا کا مطلب کیا ہے؟ کون اے. اور ایوہا کس لفظ کے ساتھ آتا ہے؟ نماز میں. نماز میں. ایوہن نبیو. ایوہن بیو. ایان نے بتایا ایوہن بیو. بیو. ایوہن بیو نہیں بیو. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جی غیر کا مطلب کون بتائے گا؟ سوائے. جزاک اللہ. سوائے. اور اللہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ. اللہ سوائے. اللہ کا مطلب کیا ہے؟ سوائے. جزاک اللہ. الذین. ایمان بتائیں. ان لوگوں جو ایان بتائے. جی ایان. وہ لوگ. ان لوگوں کا. جزاک اللہ خدیجہ. خدیجہ کیا بتایا آپ نے؟ الذین وہ لوگ یا ان لوگوں کا. ایہ کا مطلب کون بتائے گا؟ ایمان بتائیں. جی ایمان. ایمان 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 بتائے گا. صرف کہاں پہ آتا ہے یہ ایہ؟ صرف ایہ کا مطلب کیا ہوا؟ صرف. کا ایاک نعبدو. ایہ کا صرف تیری. ایہ کا تیری. تحیات کا مطلب کیا ہے؟ عبادات. عبادات. ماشاءاللہ. تحیات. عبادات. جزاک اللہ. اجعل. سر ہم نے یہ کبھی پڑھا بھی ہے. ربی اجعلنی. قابل بنا. اجل کیا مطلب ہوتا ہے؟ مجھے قابل بنا کہ میں اسکول میں اچھے نمبر لوں. مجھے قابل بنا کہ میں نماز پڑھوں. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ذریت. ذریت. اولاد متی رحمان. اولاد. ماشاءاللہ. جزاک اللہ. متی الرحمان. اولاد. اولاد. اور ذریت اولاد. صلی. سلامتی. ماشاءاللہ. سلامتی. گڈ. جزاک اللہ متی. سلامتی. کما.
ایمان بتائے سر؟ جی ایمان. جیسا کہ. ماشاءاللہ کما جیسا کہ. آلی ال نہیں کہا آلی. قوم مکی رحمان بول رہا قوم. قوم کس کی قوم؟ آلی. ابراہیم کی قوم. ماشاءاللہ آلی ابراہیم. اور دوسری کس قوم کا ذکر تھا؟ محمد. آلی محمد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کا، ان کی امت کا. فی سر فی کب مد پر میں کہاں پہ آتا ہے فی؟ سر فی ہی کیا معنی؟ سر اس پر اس میں ماشاءاللہ حسین. فی ہی اس میں. من سر سے کہاں آتا ہے؟ سر من الشیطان. ماشاءاللہ. من الشیطان ہی کیا مطلب؟ شیطان. ماشاءاللہ. لا اور لی ایک ہی مطلب تھا. کیا تھا لا اور لی؟ کے لیے. کے لیے. کہاں پہ آتا ہے لی؟ سر للہ. للہ کیا مطلب؟ اللہ کے لیے. ماشاءاللہ. اور لا لام زبر لا. ایک ہوتا ہے لام الف زبر لا، اس کا مطلب ہے نہیں. یہ لام زبر لا کا مطلب کیا ہے؟ یہ بھی کے لیے ہے. کہاں پہ آتا ہے یہ؟ کے لیے. کہاں پہ آتا ہے یہ؟ سر للہ نہیں، لام زبر. لام زبر. جی. سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا وتقبل تو ربنا و لکل حمد. ماشاءاللہ. لکل حمد کا مطلب کیا ہے؟ حمد کے لیے. اللہ حمد. لکل حمد. لکا سر جس لکا کا لکا میرے لیے. تیرے لیے. جزاک اللہ. بیٹا الحمدللہ آج آپ نے نماز کی پوری جتنی وکیبلری تھی وہ آپ نے کمپلیٹ کی ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اب کل ہم انشاءاللہ دعائے قنوت کریں گے. کیا کریں گے؟ دعائے قنوت. دعائے قنوت کہاں پڑھتے ہیں ہم لوگ؟ دعائے قنوت وتر میں. وتر میں پڑھتے ہیں. وتر کس نماز میں پڑھتے ہیں؟ عشاء میں. اور وتر کتنے پڑھتے ہیں ہم؟ 3. اور 3 رکعت میں کون سی رکعت میں وتر یہ دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے؟ آخری. ماشاءاللہ. تو کل ہم انشاءاللہ دعائے قنوت میں وتر پڑھیں گے. ٹھیک ہے نا؟ اور پرسوں بھی ہم کلاس کریں گے. ٹھیک ہے نا؟ اور پرسوں ہم صورتیں شروع کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ جی سر. جو آپ کے سکول میں صورتیں پڑھائی جاتی ہے نا اس کی ترجمہ کریں گے انشاءاللہ. اور دیکھیے گا وہ ترجمہ آپ لوگ خود کر سکیں گے انشاءاللہ. کلیئر ہوگی بات؟ اور بڑے مزیدار طریقے سے کریں گے. کچھ میں کوشچن آنسرز بھی ہوں گے. مزہ آئے گا بڑا. ٹھیک ہے سر پورا کلاس. جی. اچھا مجھے ابھی یہ بتائے، میں سب کی ویڈیو آن کرنے لگا ہوں. سب ویڈیو آن کر لیں اپنی. جی. اچھا مجھے اب پیارے پیارے بچے یہ بتائے کہ نماز پڑھتے ہیں آپ لوگ؟ نماز پڑھتے ہیں بیٹا؟ یس سر. ویری گڈ. اور ماما بابا کی بات مانتے ہیں؟ یس سر. ماما بابا کی بات تھوڑی تھوڑی تو مانتے ہوں گے نا یار. تھوڑی تو مان لیتے ہیں. تھوڑی تھوڑی مان لیتے ہیں. ابھی آپ نے مسلمان سے مومن بننا ہے تو مومن ایسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کی بات مانے اور اپنے ماما بابا کی بات نہ مانے؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا. تو اب آپ نے انشاءاللہ اپنے ماما بابا کی زیادہ بات ماننی ہے. ٹھیک ہے؟ اور جس طرح آپ نے نماز سیکھی انشاءاللہ اپنے کلاس میں بھی بہت اچھے نمبر